بسم الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله العظيم۔ جناب چیئرمین صاحب، میں اکثر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة حی علی الصلاة حی علی الفلاح حی علی الفلاح اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ لا الہ۔ اللہم رب هذه الدعوة مولانا صاحب کب پہ زوزو کا تھا جی انشاءاللہ نماز نے ٹائم میں؟ جی جناب چیئرمین صاحب، مسائل اتنے ہیں کہ فارسی کا ایک مصرع ہے، تن ہما داغ داغ شدہ پنبہ کجا کجا نے ہم، اتنے زخم ہیں کہ میں پتہ نہیں کس پر وہ رکھوں، اپنا جو کم پنبہ ہے کس پہ رکھوں۔ فلسطین کا مسئلہ، اس کے لیے بے رونا ہم رو رہے ہیں، اور ہمارے بلوچستان کے مسائل ہیں، اس کے لیے بھی ہم رونا رو رہے ہیں ہر وقت۔ اور ابھی یہ مسئلہ نیا افغانستان کے جو رہنے والے ہیں واپس جا رہے ہیں، ان کا چیئرمین صاحب تینوں جگہوں پر مائیں روتی ہیں، جیسے فلسطین میں روتی ہیں، اور جس طرح کشمیر کی مائیں روتی ہیں، اسی طرح بلوچستان کی مائیں روتی ہیں۔ اور اب یہ جو سرحد پر پڑے ہوئے لوگ ہیں، اس میں چمن پر مجھے معلوم ہے ان کی مائیں اپنے بچوں کے لیے روتی ہیں، تو یہ رونا ہے، اس پر تھوڑا ہمیں رحم آنا چاہیے حکومتی سطح پر۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انی اریدو، میں ارادہ کرتا ہوں کہ نماز لمبی پڑھوں، قرآن زیادہ پڑھوں نماز کے اندر، فَأَسْمَعُ بُكَاءَ الصَّبِيِّ، بچے کا رونا سنتا ہوں تو میں ہلکی نماز پڑھتا ہوں، کم پڑھتا ہوں قرات، کیوں کہ اس کی ماں پریشان ہوگی۔ میاں نماز الصلاۃ معراج المومنین، نماز مومنین کا معراج ہے، اللہ سے بات کر رہا ہے۔ اللہ کا نبی ان ماؤں کی وجہ سے اس کے تلاوت کے اندر بھی کمی کرتے ہیں تاکہ ان کی پریشانی کم ہو۔ اب یہ تو مصیبتیں ہیں، فلسطین بیچارے جو ہیں ان کے لیے باتیں تو ہو رہی ہیں اور کام کچھ نہیں ہو رہا ہے۔ بلوچستان کا میں وہاں کا ہوں، ابھی مہینہ ڈیڑھ باقی بچ گئے ہیں، ہر وقت اسی کے لیے ہم روتے ہیں لیکن کوئی سنتا ہی نہیں ہے۔
मुलाजमतें, आप तअज्जुब करेंगे, वहाँ के अपने लिए शनाख्ती कार्ड बनवाते हैं दूसरे सूबों वाले, और बलूचिस्तान का अपने को कहकर और वहाँ मुलाजमतों पे लग जाते हैं, और चपरासी भी अपने सूबों से लेकर वहाँ चले जाते हैं। जब हमारे चेयरमैन, इसके लिए चेयरमैन साहब तवज्जो की ज़रूरत है, आप एक कमेटी बना लें, हमें अब भेजें, हम सदक और रिकॉर्डिक और जहाँ भी ये जो कारखाने हैं इनमें मालूम करें कि मकामी लोग वहाँ के कितने इन मुलाजिमतों में हैं और बाहर से आए हुए कितने हैं। और फिर वहाँ की जो है स्कीमें हैं, ताहिर साहब बैठे हुए हैं और इनको मालूम है इतने मादनियात हैं वहाँ, लेकिन निकालने के लिए कोई तवज्जो ही नहीं है। और अगर निकालते हैं, कहाँ के लोग आते हैं? कराची के जो लोग लंदन में बैठे हुए हैं उनके नाम पे लीज होते हैं। आप यकीन करें, अल्लाह जानता है, वो माएँ अपने बच्चों को लेकर और अपने तंबू के लकड़ियों को अपने सिरों पर रखकर, बाप दादा से कई पुश्तों से उनकी मिल्कियत है, उनको उतारा जाता है कि ये ठीके में फिलान के हाथ में आ गया है, कोई तवज्जो नहीं। क्यों ऐसा होता है? बाप दादा से। और बलूचिस्तान के ये जजीरे हैं जी, उनके अंदर कहते हैं जी मरकज़ के हाथ में होनी चाहिए। ये एक गैर मुनासिब बातें हैं। हमारी मादनियात जो हैं मकामी लोगों के नामों पर लीज किया जाए। और इसी तरह बलूचिस्तान में जो हालात ख़राब हैं, हम समझते हैं ज़्यादतियाँ होती हैं, लेकिन उसके लिए आप इंसाफ करें, अब वफद बनाएं पूरे, जहाँ तक वहाँ मुलाजमतों का मसला है कि जो लगे हुए हैं उनकी नेशनलिटी कहाँ की है, वहाँ के लड़के अपने जो है वो सनदात लेकर फिरते हैं, उनको वहाँ मुलाजमत नहीं मिलती है। और फिर अफ़गानिस्तान का जो मसला है, ये सिर्फ उनका नहीं है, हमारा भी मसला था, अल्लाह ने हमें बचाया। आप बलूचिस्तान नहीं गए, मैं अर्ज़ करूं, आप ये जो है ईरान को रेलवे लाइन जो हमारा जाता है वो इसके रास्ते से, इसमें जनाब चेयरमैन, इसमें हमारे बने हुए हैं वो मोर्चे बने हुए हैं कि रूस हमला कर रहा है, ग्वादर को कब्जा करने के लिए हमारे ऊपर हमला होगा। हमारे अब तक वो मोर्चे लगे हुए हैं रूस की डर की वजह से। अल्लाह ने इसको दूर किया हमसे। और इसमें सिर्फ अफ़गानिस्तान नहीं है, आपके पाकिस्तान का कोई सूबा नहीं होगा कि जिसके बच्चे वहाँ शहीद नहीं हुए हैं। इसको अल्लाह ने वापस किया रूस को इनके ज़रिए। तो जैसे उनके ऊपर अगर इधर आए हमारा एहसान है, तो हमारे ऊपर भी उनका एहसान है कि हमारे मोर्चों में बैठने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ी, पहले वो जो है वापस हुए। फिर उसके बाद वो दूसरा आया अमेरिका, उसने कहा मैं भी अपने को देखूं। चेयरमैन साहब माफ़ करना, एक बुनियाद, एक दुकानदार था, भैंस वहाँ से गुजरता था, तो भैंस गुजरती थी वहाँ से, इसने कहा इसके शाखों में ये जो सींग है, इसमें आदमी अपना पाँव डाले ये कितना खींचेंगे इसको। बस ऐसे करते करते एक दिन उसने अपना पाँव डाल दिया, मैं देखूं, और वो भैंस ने इसको जो उठाया, पैर टूट गया, लोग जमा हुए, अरे ये तुमने क्या किया? मालिक को कहा यार इसको छोड़ो, हम इसको काट करें इसके सींग को, और फिर ये इसका पैर निकल जाएगा। कहा नहीं, इतने पैसे देते हो, नहीं तो नहीं, काटने नहीं दूंगा। कहा अच्छा पैसे ले लो, पैसे भी दिए और पैर भी टूट गया। अब लोग उसको मलामत कर रहे हैं क्यों ऐसे किया? कहा यार वो दिल में एक ख्याल आया हुआ था ना, दिल जो हुडको लथो, सिंधी में कहते हैं दिल जो हुडको लथो, दिल का जो है वो मेरा उतर गया। ये अमेरिका भी बाद में इसी तरह कमबख्त आया, उसने कहा रूस ने किया, सिकंदर आजम भी आया, यहाँ नहीं हुआ, और रूस अभी मैं अपने को देखूं, इसने भी अपना पैर अटकाया और तोड़कर वापस चला गया। अभी ये है कि हमें एक होने नहीं देंगे, कोशिश ये होगी कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान एक न हो। इधर से हमारा दुश्मन इंडिया है, इस तरफ से हम इसको बनाएं, और मगरिब की तरफ से कुछ मजहबी लड़ाइयाँ हों, सिर्फ ये समंदर का तरफ है, अल्लाह हमें बचाए इस तरफ से। तो हमें ये चाहिए कि वो हमने उनको मेहमान रखा, बहुत अच्छा किया, अकरमुज़्ज़ैफ़,
تمہارا مہمان ہو اس کو عزت کرو. ابھی ان کو بھیجنا ہے، عزت کے ساتھ ان کو بھیجا جائے Thank you. اور ان کے ساتھ ملنا چاہیے کہ بھائی تم نے جو ہے ہم تمہیں عزت سے بھیجتے ہیں. اور یہ ہمارا حضرت چیئرمین صاحب رشتہ ابھی کا نہیں ہے. احمد شاہ ابدالی کے زمانے سے لے کر آج تک یہ بلوچستان اور یہ ایک رہے ہیں. نصیر خان نوری جو بلوچوں کا بڑا تھا 11ویں صدی ہجری کے اندر، مولانا دلی کے اندر تھا شاہ ولی اللہ، اس نے خط لکھا احمد شاہ کو کہ یہ مرہٹے جو ہیں انہوں نے ہمیں تنگ کیا ہے، ہمارے جو بادشاہ ہیں دلی والے وہ اپنے نشوں میں پڑے ہوئے ہیں. تو یہاں سے احمد شاہ ابدالی نے نصیر خان نوری کو کہا جہاد کے لیے جانا ہے. نصیر خان نوری کی والدہ اماں جو ہے بی بی مریم، وہ صالحہ جس اپنے بچے کو بغیر وضو کے دودھ نہیں پلایا تھا، وہ ماں ساتھ ہے. یہ احمد شاہ ابدالی، نصیر خان نوری پانی پت کے میدان میں جا کر انہوں نے جہاد کیا. اس زمانے سے ہم ایک ہیں. مولانا صاحب نماز کا وقت ہے جی. نماز ٹائم کافی ہے. تو اس زمانے سے ہم جو ہیں وہ ایک ہیں. تو اس کے لیے ابھی یہی گزارش ہے. جب تک آپ کو ٹائم نہیں دیا تو کہتے تھے کہ نماز کا وقت ہے. بلوچستان کے لیے ایک آپ وفد بنائیں، ہر جگہ پہ ہم چلیں، دیکھیں ان کو کہ کیا ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ خوش رکھے، اللہ ہم ان کے ساتھ رکھے اور ان کے ساتھ ملیں، کوئی وفد بنائیں. آمین. وآخر دعوانا